Assalamu alaikum. Today we are going to discuss League of Nations, which is an international organization and came into being on 20th January 1920. अच्छा जी, जो वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है उनको फाउंडर ऑफ लीग ऑफ नेशंस समझा जाता है, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल वो एक ऐसी पर्सन थे जिन्होंने ये आइडिया दिया था कि एक ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जो कि इंटरनेशनल पीस को इस्टेब्लिश कर सके और जो डिस्प्यूट्स है उनको ख़त्म कर सके। अब पर्पस है इंटरनेशनल लीग ऑफ नेशंस का जो पर्पस था वो ये था कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है उसको ख़त्म कर सके और साथ में वो सारे तनाज़ात को भी ख़त्म कर दिया जाए जो कि वॉर की वजूहत बनते हैं। इसके बाद मेंबर्स हैं। इनिशियली लीग ऑफ नेशंस के जो मेंबर थे वो 42 थे, यानी कि 42 स्टेट्स या कंट्रीज़ ने इसकी मेंबरशिप ली थी। इसके बाद जो 15 कंट्रीज़ ने बाद में उन्होंने भी इसकी मेंबरशिप ली। अब हम पढ़ते हैं कि जो लीग ऑफ नेशंस है इसकी क्या ऑर्गेनाइजेशन थी। तो इसकी ऑर्गेनाइजेशन कुछ यूँ थी कि पहले असेंबली थी, फिर काउंसिल, फिर परमानेंट सेक्रेटरी थे, परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस था और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन था। जो असेंबली थी इसमें लीग ऑफ नेशंस के मेंबर्स होते थे। इसमें उस टाइम पर 3 मेंबर्स होती थी जो कि एक के बराबर होते थे। इसके बाद काउंसिल होती थी जो कि पॉलिसीज़ बनाती थी और इम्प्लीमेंट करती थी। इसके बाद इसके परमानेंट सेक्रेटरी थे। इसके बाद परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस था। ये कोर्ट ऑफ जस्टिस इसलिए था कि अगर कोई डिस्प्यूट्स हो इंटरनेशनल लेवल पर जो कि आर्बिट्रेशन और नेगोशिएशन से हल ना हो सके तो फिर ये कोर्ट उन डिस्प्यूट्स को सॉल्व करेगा। इसके बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन थी ये इसके लिए बनाई गई थी कि जो लेबर कंडीशन है उनको बेटर किया जा सके। लीग ऑफ नेशन के बैकग्राउंड में हम 2 चीज़ें पढ़ते हैं, एक जिनेवा कन्वेंशन है, एक ह्यूग कन्वेंशन है। जिनेवा कन्वेंशन ही सीरीज़ ऑफ इंटरनेशनल ट्रीटीज़ है। ये कोई एक ट्रीटी नहीं थी बल्कि बहुत सारी ट्रीटीज़ थे। इनका जो बेसिक एम था कि इंसान को जो है उनके बेसिक राइट्स प्रोवाइड किए जाए और ये जो कॉन्फ्रेंसेस हुई थी वो जिनेवा में हुई थी, इसलिए इनको जिनेवा कन्वेंशन कहा जाता है, जो कि स्विट्ज़रलैंड की एक सिटी है। इसके बाद ही कन्वेंशन है। ही कन्वेंशन जो है इसका जो बेसिक एम था वो ये था कि जो वॉर को प्रिवेंट किया जा सके और जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स है उनको पीसफुली सेटल किया जा सके। ये भी कोई एक कन्वेंशन नहीं था बल्कि बहुत सारे कन्वेंशन थे जो कि 1899 से लेकर 1927 में हुए थे। अच्छा, अब हम पढ़ते हैं कि लीग ऑफ नेशंस के गोल्स क्या थे। जिसका जो फर्स्ट गोल था वो प्रिवेंटिंग वॉर्स थे, कि इन वॉर्स को रोकना था, कि कोई भी ऐसी वजूहत ना बने कि जिनकी वजह से वॉर्स हो। इसके बाद सेकंड वन कलेक्टिव सिक्योरिटी है। कलेक्टिव सिक्योरिटी का मतलब ये है कि कोई एक स्टेट दूसरे स्टेट के साथ अलायंस बनाकर अपने आप को सिक्योर करेगा। थर्ड वन जो है वो डिसआर्मामेंट था। डिसआर्मामेंट का मतलब है कि ना तो आर्म्स की इम्पोर्ट की जाएगी, ना एक्सपोर्ट की जाएगी और ना ही प्रोडक्शन की जाएगी। नंबर 4 है ओपन डिप्लोमेसी। ओपन डिप्लोमेसी का मतलब ये है कि जो स्टेट किसी दूसरी स्टेट के साथ कोई अलायंस बनाएगा या कोई भी ट्रीटी करेगा तो वो ओपनली करेगा। वो जैसे ही ट्रीटी करेगा या कोई अलायंस बनाएगा तो पहले इस बात को पब्लिकली अनाउंस करेगा। इसके बाद है रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स थ्रू पीसफुल मीन्स, कि जितनी भी डिस्प्यूट्स है इंटरनेशनल लेवल पर उनको रिजॉल्व किया जाएगा थ्रू पीसफुल मीन्स। और उस टाइम पर जो पीसफुल मीन्स थे वो 2 थे, एक नेगोशिएशन है, एक आर्बिट्रेशन है। नेगोशिएशन का मतलब है कि दोनों स्टेट खुद ही एक दूसरे के साथ बैठकर गुफ्त शनीद से अपने जो प्रॉब्लम है इनको सॉल्व करे। आर्बिट्रेशन का मतलब है कि कोई थर्ड पार्टी उनके बीच उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करे। अब हम पढ़ते हैं लीग ऑफ नेशंस के कंसर्न्स के बारे में। इसका जो फर्स्ट कंसर्न है वो लेबर कंडीशन है। लेबर कंडीशन इसका फर्स्ट कंसर्न इसलिए है कि उस टाइम पर जो लेबर कंडीशन थे बहुत ज़्यादा वर्स्ट थी। लेबर से 24 आवर्स काम लिया जाता था और उनको बहुत ही कम वेज प्रोवाइड की जाती थी। तो इसका जो पहला कंसर्न था वही था कि लेबर की कंडीशन को बेटर बनाया जा सके और लेबर के बेटरमेंट के लिए काम किया जा सके। इसके बाद है ट्रीटमेंट ऑफ नेटिव इनहेबिटेंट्स, कि जो वहाँ के रहने वाले लोग थे उस टाइम पर, जो कि यूरोप के रहने वाले लोग थे वो बहुत ज़्यादा उनकी हालत ख़राब हो चुकी थी क्योंकि जंग गुजरी थी। तो जितने भी लोग थे वो या तो इकोनॉमिकली डिस्टर्ब थे या तो साइकोलॉजिकली, तो इनकी ट्रीटमेंट करना था और उनको साइकोलॉजिकली भी फिट बनाना था और इनको एक इकोनॉमी को मतलब बेटर करना था। इसके बाद है प्रिवेंशन ऑफ आर्म ट्रेड, कि जितनी भी आर्म की ट्रेडिंग होती है इनको बिल्कुल ख़त्म करना। फोर्थ है ग्लोबल हेल्थ, क्योंकि उस टाइम पर न्यूक्लियर वेपन्स का यूज़ हुआ था तो जो वर्ल्ड हेल्थ या ग्लोबल हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। तो इसका जो फोर्थ कंसर्न था वो इसको बेटर करना था। इसके बाद नंबर 5 है प्रिजनर ऑफ वॉर्स,
یہ کنسرن جو تھا یہ بہت امپورٹنٹ تھا کیونکہ وار میں بہت سارے لوگوں کو پریزنٹ کیا گیا تھا. تو لیگ آف نیشن نے یہ کہا کہ جو آپ جن لوگوں کو آپ نے پریزنٹ کیا ہے یا پریزنٹ بنایا ہے ان کے ساتھ آپ ان ہیومن ٹریٹمنٹ نہیں کریں گے بلکہ ان کو ایز اے ہیومن ٹریٹ کریں گے اور ان کو اس ایبل بنائیں گے کہ اگر وہ اس پریزنٹ سے واپس آئے تو اپنی سوسائٹی کے بیٹرمنٹ کے لیے کام کر سکیں. اس کے بعد ہے پروٹیکشن آف مائنورٹیز ان یورپ کہ یورپ میں جتنی بھی مائنورٹیز ہیں ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کر سکے. لیگ آف نیشن کے سکسیسز کیا کہتے ہیں تو جو فرسٹ ون ہے وہ اینڈڈ وار ہے. اس نے فرسٹ ورلڈ وار کو ختم کر دیا. اس کے بعد اس نے جو کلیکٹیو سیکورٹی کا کانسیپٹ دیا تھا اس کو اس نے اسٹرینتھن کر دیا تھا اور اس نے اسمال نیشنز کو بھی وارننگ دی تھی کیونکہ ان کو انڈیپینڈنس کو کلیئر کیا تھا. اس کے بعد ہے کہ جتنے بھی اس ٹائم پر پینڈیمکس تھے یا چائلڈ لیبر تھا ان کے بارے میں پہلی جو آواز اٹھائی وہ لیگ آف نیشن نے اٹھائی. اس سے پہلے نہ پینڈیمکس کے بارے میں بات ہوتی تھی نہ چائلڈ لیبر کے بارے میں اور نہ ہی سلیوری کے بارے میں اور ان تینوں پوائنٹس کو لیگ آف نیشن نے اٹھایا تھا. اب ہم پڑھتے ہیں کہ لیگ آف نیشنز کے فیلیورس کیا کہتے ہیں. تو فرسٹ ون ہے لیک آف اٹس اون آرمی. جو لیگ آف نیشنز تھی اس کے پاس اپنی کوئی آرمی نہیں تھی. جب بھی اس کو آرمی کی ضرورت پڑتی تھی تو یہ ان اسٹیٹ سے آرمی لیتی تھی جو وننگ پاور تھے فرسٹ ورلڈ وار میں جیسے کہ رشیا ہو گئے جاپان اور اٹلی. اگر وہ کوئی ایسے اقدام اٹھاتے تھے جو ان اسٹیٹ کے اگینسٹ جاتی تھی تو پھر وہ اپنی آرمی اس کو نہیں دیتی تھی. تو یہ اس کی فرسٹ ریزن تھی جس کی وجہ سے یہ فیل ہو گیا تھا. سیکنڈ جو ہے کہ یو ایس نیور جوائن یو ایس اے نے اسے کبھی جوائن ہی نہیں کیا تھا. جو اس کے لیڈر تھے یا فاؤنڈر جو ہم وڈرو ویلسن کو کہتے ہیں اس کے فاؤنڈر تو وہ خود تو یو ایس اے سے تھے لیکن یو ایس اے نے اس لیگ آف نیشنز میں ممبرشپ ہی نہیں لی اور نہ اس کو کبھی جوائن کیا. اس کے بعد ہے نو اسپیسیفک رولز فار جوائن اینڈ ودرول. جو لیگ آف نیشنز اس نے کوئی بھی اسپیسیفک رولز نہیں کیا تھا کہ آپ کس طرح لیگ آف نیشن کو جوائن یا ودرول کر سکتے ہیں یا اگر آپ جوائن کریں گے یا ودرول کریں گے تو آپ کو کون کون سے مطلب یا کوئی انسٹرکشنز نہیں دیے گئے تھے. اس وجہ سے جو بہت سارے اسٹیٹ تھے انہوں نے انیشیلی تو جوائن کیا تھا لیکن بعد میں ودرو ہو گئے جیسے کہ جاپان نے 1933 میں اور جرمنی نے 1934 میں اس سے ودرول ہو گئے دونوں. اس کے بعد اس نے جو رشیا کی ممبرشپ تھی وہ خود ختم کر دی تھی 1939 میں کیونکہ رشیا نے پولینڈ پر حملہ کر دیا تھا تو لیگ آف نیشن نے اس کی جو ممبرشپ تھی وہ ختم کر دی تھی. اس کے بعد ہے ارریزولوٹ اپروچ ٹو سینکشنز کہ لیگ آف نیشنز نے کبھی سینکشنز ہی نہیں لگائی کیونکہ جتنے بھی اس کی خلاف ورزیاں تھے وہ گریٹ اسٹیٹس کرتے تھے اور جو گریٹ اسٹیٹ تھے اس کو فنڈس بھی دیتے تھے. تو اگر یہ سینکشنز لگاتی تھی تو وہ فنڈس روک لیتے تھے تو اس وجہ سے اس نے کبھی سینکشنز ہی نہیں لگائے تو اس وجہ سے یہ فیل ہو گئی.